बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अजीज़ तलबा व तालिबात, मैं प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अज़हर नईम आपसे मुखातब हूँ। आज मैंने आप लोगों के साथ 2 बजे से 4 बजे तक सेशन लाइव रखा हुआ था, लेकिन बदकिस्मती से यूट्यूब के साथ कनेक्टिविटी की वजह से वीडियो ऑन एयर नहीं हो सकी और मैं लाइव स्ट्रीमिंग के थ्रू आप लोगों से बात नहीं कर सका और आप लोगों के सवालात के जवाब वीडियो पे नहीं दे सका। लेकिन लाइव चैट के थ्रू मैंने कोशिश की कि मैं आपको तमाम सवालात के जवाब दे सकूं। बहुत से स्टूडेंट्स ने आज राब्ते में रहे, उन्होंने मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात पूछे, जिसका मैं आज के जो 2-2.5 घंटे की जो आज ऑनलाइन मीटिंग हुई, उसकी मैं खुलासा अभी आपके सामने बयान करूँगा और उसमें जो सवालात किए गए, वो मैं आपके सामने रखूँगा। मैं वो तलबा तालिबात उनके नाम मैं नहीं रिपीट करूँगा, सिर्फ़ उनके सवालात करूँगा जो कि मुख्तलिफ़ लोग मुख्तलिफ़ तरीके से पूछते रहे। सारी बातें करने से पहले इंशाअल्लाह ताला मैं यूट्यूब की स्ट्रीम का मसला शाम को हल हो गया था। मैं कल कोशिश करूँगा कि कल 11 बजे से 1 बजे तक मैं आप लोगों से कनेक्ट हूँ और उस कनेक्शन के दौरान मैं आपके इस तमाम सवालात के जवाब, अगर कुछ रह गए हैं तो उनको दोबारा मैं आपसे लाइव आके जवाब दे सकूं। और आप उम्मीद मैं करता हूं कि आप लोग कल भी लाइव आएंगे और जो लोग आज क्वेश्चन नहीं पूछ सके या जिनके जवाब रह गए हैं, वो इंशाल्लाह ताला कल मैं उनको जवाब दूंगा। एक बात जो बड़ी इंपॉर्टेंट मैं आपसे अभी करना चाहता हूं कि गूगल मीट का लिंक, बहुत से तलबा ने ये सवाल किया कि गूगल मीट का लिंक हमें कैसे मिलेगा। ये मैं आपको बता दूं कि अगर आपका पेपर 5 अगस्त को है तो आपको इंशाल्लाह एक दिन पहले 4 अगस्त को आपको गूगल मीट का लिंक मिल जाएगा। ये कहाँ पे मिलेगा? ये आपको आपके ईमेल एड्रेस के ऊपर मिलेगा और अगर आपके ईमेल एड्रेस पे मिलेगा, उसके अंदर आपका प्रॉक्टर जो होगा वो आपको इसका लिंक भेजेगा। आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक स्क्रीन खुल जाएगी और ये इसके उसके में कनेक्टिविटी क्या होनी चाहिए, ऑडियो ऑन होना चाहिए, वीडियो ऑन होना चाहिए और आपकी प्रॉक्टर के साथ बात होगी। ये मैं बताता चलूँ, इसके हवाले से मैंने एक सेपरेट वीडियो लॉन्च की हुई है, वो आप वीडियो देख सकते हैं कि किस तरह आपने प्रॉक्टर के साथ गूगल मीट के थ्रू कनेक्टिविटी करनी है। गूगल मीट के लिए आपको किसी किस्म का यूजर नेम पासवर्ड नहीं चाहिए होगा। हाँ, पासवर्ड और यूजर नेम आपको चाहिए तो वो आपको जो सेफ एग्जाम ब्राउजर की फाइल है उसको ओपन करने के लिए होगा और वो किस वक्त इस्तेमाल होगा, जब आपको आपका प्रॉक्टर सेफ एग्जाम ब्राउजर की फाइल जो है वो आपको भेजेगा और आप उसको डबल क्लिक करेंगे और वो आपका सेफ एग्जाम ब्राउजर खोल देगा। लेकिन वो जब आप गूगल मीट से कनेक्ट होंगे, प्रॉक्टर आपकी अटेंडेंस ले लेगा, आपकी वीडियो रिकॉर्डिंग शुरू कर देगा, उसके बाद आपको फाइल भेजी जाएगी जो कि पेपर से शुरू होने से 30 से 45 मिनट पहले आपको भेजी जाएगी और वो हर पेपर की सेपरेट फाइल होगी। इसी तरह हर पेपर का आपको गूगल मीट लिंक जो है वो भी सेपरेट भेजा जाएगा। तो ये बात क्लियर कर लें कि आपको आपकी ईमेल के थ्रू गूगल मीट का लिंक भेजा जाएगा। गूगल मीट लिंक को क्लिक करेंगे तो आपका प्रॉक्टर के साथ राब्ता होगा। उसके बाद आपको ईमेल में फाइल आएगी, आप एससीबी फाइल को क्लिक करेंगे और आप डायरेक्ट पेपर के अंदर चले जाएंगे। उसके बाद जब स्टार्ट टाइम होगा, अगर 11 बजे टाइम है तो 11 बजे, अगर 10 बजे टाइम है तो 10 बजे आप उसका पेपर स्टार्ट कर लेंगे। इसके अलावा स्टूडेंट्स ने बहुत से मजीद क्वेश्चंस पूछे, जिसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन जो पूछा गया वो था कि ईमेल हमें अभी तक नहीं मिली। अजीज तलबा तालबात, बहुत से तालबात ने रॉन्ग ईमेल एड्रेस प्रोवाइड किए थे, उसकी बहुत सी हमने करेक्शन की, कुछ आप लोगों ने हेल्प की और डाटा को अपडेट किया और ईमेल्स करेक्शन करने के बाद ऑलमोस्ट हमने 1,60,000 ईमेल भेजी है। अगर किसी के 2 ईमेल एड्रेस थे, दोनों पे भेजी है, 3 थे, तीनों पे भेजी है। लेकिन फिर भी तकरीबन 20,000 के करीब ऐसे लोग थे जिन्होंने ईमेल एक दफा भी नहीं दी थी और जिन्होंने नई ईमेल एड्रेसेस प्रोवाइड किए उनको भी आज दोपहर तक सब लोगों को ईमेल जा चुकी है। ईमेल चेक करने के लिए आप अपने स्पैम बॉक्स जो है मेल के अंदर उसको जरूर चेक करें। ऑलमोस्ट जो हमें ईमेल्स आ रही हैं उनमें से आधे लोगों को स्पैम के अंदर से मेल मिल गई है और उस मेल में आपको यूजर नेम और पासवर्ड बताया हुआ है। अजीज तलबा तालबात, स्टूडेंट पूछते हैं कि यही हमारा यूजर नेम जो पासवर्ड हमें मिला है जिसके तहत हम मॉक टेस्ट में अपीयर हुए हैं, यही हमारा रियल एग्जाम में होगा? तो इसका जवाब है यस। आपका ये यूजर नेम और पासवर्ड आपके तमाम पेपर्स में अमल होगा और वहीं पे एक्ट करेगा। इसलिए अपना यूजर नेम और पासवर्ड चेंज करने के बाद उसको याद रखें और तमाम पेपर्स में उसको अप्लाई करें।
ये तलबा आपने ये सवाल भी बहुत दफ़ा पूछा कि क्या पासवर्ड चेंज करना ज़रूरी है। भाई ये ज़रूरी नहीं है, लेकिन ये रिकमेंडेड है कि आप इसको चेंज कर लें, कि अगर ये पासवर्ड किसी और को पता चल गया, फर्स्ट टाइम अगर आपके पास किसी और को भी मिल जाती है मेल, तो वो किसी को मिल गया और वो आपका पेपर कैंसिल करवा दे, कोई प्रॉब्लम कर दे, कोई फेल कर दे, कोई मॉक टेस्ट दे ले, वो आपके लिए प्रॉब्लम है। इसलिए बेहतर है कि आप इसको चेंज कर लें और उसके बाद आप उसको याद रखें। कुछ लोगों ने ये सवाल बार बार किया कि हमें पहले ईमेल एड्रेस दी थी, फिर बाद में हमने डाटा अपडेट किया, वो दोबारा ईमेल एड्रेस दी, तो अब हमें पेपर और गूगल लिंक किस जगह पे आएगा। तो ये मैं आपको बता दूं कि आपने जो लेटेस्ट ईमेल अपडेट की थी उसमें आएगा, और उसके साथ साथ आप उसका स्पैम भी जरूर चेक करते रहें, ताकि आपको कंफर्म हो जाए कि आपको मेल मिल गई है। कुछ तलबा ने सवाल किया कि ईमेल जो है वो रिसीव तो हुई है, लेकिन उसके ऊपर नाम किसी और का लिखा हुआ है, ईमेल एड्रेस मेरा है। तो इस तरह की अगर ईमेल्स की बहुत सी करेक्शंस कर दी गई हैं, अगर फिर भी, तो आप ऐसे करें कि आपके पास जो ईमेल एड्रेसेस, एक डिफरेंट जो इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर्स मैंने आपको प्रोवाइड किए हैं एक वीडियो के अंदर, वहां पे आप जाएं और उनको ईमेल करें, आपका वो डाटा करेक्ट कर दिया जाएगा। कुछ तलबा कहते हैं कि अभी तक हमने ईमेल दिया ही नहीं है, एक दफ़ा भी नहीं दिया, तो उनसे रिक्वेस्ट है कि वो जो ईमेल एड्रेसेस दिए हैं, आप मेरी वो वीडियोस देखें इसी चैनल पे, तो वो आप उन एड्रेस पे ईमेल करें, ताकि आपको आपका ईमेल एड्रेस अपडेट कर दिया जाए और आपको सारा डाटा भेज दिया जाए। और एक बात बड़ी इंपॉर्टेंट आप लोगों के लिए, ईमेल जो आपने अपडेट करवानी है, उसमें आपके पास 5 चीजें आपकी जानी चाहिए एग्जामिनेशन को। नंबर 1 आपका ईमेल एड्रेस, नंबर 2 आपका एनआईसी नंबर, नंबर 3 आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, नंबर 4 आपका टेलीफोन नंबर, नंबर 5 आपका जो बीए बीएससी का पेपर है, तो उसकी आपको जो डिटेल है, या इसके अलावा अगर आपके पास कोई ऐसी चीज है वो आप भेज सकते हैं। मेनली नंबर 5 में आप कह लें आपका नाम जो है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इस 5 चीजों के अलावा मैं रिपीट कर देता हूँ, नंबर 1 ईमेल एड्रेस, नंबर 2 एनआईसी नंबर, नंबर 3 रजिस्ट्रेशन नंबर, नंबर 4 फोन नंबर, नंबर 5 नाम आपका। ये 5 चीजें लाजमी है, इसके अलावा जो चीज आप भेज सकते हैं ताकि आपका डाटा प्रॉपर तरीके से अपडेट कर दिया जाए। तलबा पूछते हैं कि अभी ईमेल जब हमें मिलेगी तो फिर हम मॉक टेस्ट कैसे देंगे। मैं आपको ये बता दूं, मॉक टेस्ट की डेट 4 अगस्त कल भी है, यानी 4 अगस्त को भी है, शाम तक आप टेस्ट दे सकते हैं। कल हम कोशिश करेंगे कि आप लोगों को गूगल लिंक के थ्रू भेजें जिनका परसों 5 तारीख को पेपर है, और आपकी प्रॉक्टर्स के साथ कनेक्टिविटी करवाएं, ताकि हम टेस्ट कर लें कि आप लोगों को इसका नॉलेज भी हो रहा है कि नहीं हो रहा। ये फर्स्ट टाइम थोड़ा सा शायद आपको डिफिकल्ट लगे, हालांकि ये बहुत इजी प्रोसेस है। आप इसके साथ एक दफा राब्ते में होंगे तो इंशाल्लाह ताला आपको फील होगा कि आपने अच्छा फैसला किया कि ऑनलाइन पेपर दे लें। कुछ तलबा कहते हैं कि हम मॉक टेस्ट नहीं देते, हम डायरेक्ट रियल टेस्ट में अपीयर हो जाते हैं। देखिए, हमें एग्जामिनेशन को कोई इतराज नहीं है कि आप मॉक टेस्ट ना दें, रियल टेस्ट में डायरेक्ट अपीयर हो जाएं, लेकिन उसमें प्रॉब्लम यह है कि अगर रियल टेस्ट में कोई आपका माइक नहीं चलता, आपकी वीडियो नहीं चलती, कोई प्रॉब्लम होता है, आपकी ऐसी भी फाइल नहीं खुलती, तो वो मौके पे कोई भी इसको रिजॉल्व नहीं करेगा, तो आप पेपर में फेल होने के चांसेस बढ़ जाएंगे और आपका पेपर कैंसिल हो जाएगा और आपकी कनेक्टिविटी नहीं होगी। इसलिए ऐसे तलबा तालबात जिन्होंने मॉक टेस्ट में पहले कनेक्टिविटी करके प्रैक्टिस कर ली है, उनके लिए वो इजी होगा कि वो रियल एग्जाम में भी आराम से कनेक्ट हो सकें। और मैंने जैसे आपको बता दिया, गूगल लिंक आपको एक दिन पहले मिलेगा, आपको पेपर 30 से 45 मिनट में पहले मिलेगा, और आपके वो प्रॉक्टर्स भेजेंगे। बहुत से तलबा तालबात ने ये सवाल किया कि प्रॉक्टर का काम क्या है, प्रॉक्टर क्या करेंगे। लेकिन प्रॉक्टर जो है, हर 25 स्टूडेंट्स के ऊपर एक प्रॉक्टर है। आपके तमाम स्टूडेंट्स की वॉइस और उनकी ऑडियो, उनकी वीडियो, वो रिकॉर्डिंग हो रही होगी और उसको प्रॉक्टर बैठे देख रहे होंगे। ये 2 पर्पस इसके बेसिक हैं, एक तो आपकी गाइडेंस के लिए होगा, आपको सपोर्ट के लिए होगा, दूसरा आपकी मॉनिटरिंग के लिए होगा कि आप लोग अपने सीट पे बैठे हैं, उठ तो नहीं रहे, आप बातें तो नहीं कर रहे, यानी ये सारी चीजों को देखेंगे। और प्रॉक्टर की आपकी सपोर्ट भी हासिल होगी, प्रॉक्टर आपको सपोर्ट और गाइड करते रहेंगे। ये इसलिए प्रॉक्टर के साथ राब्ता बहुत जरूरी है। अगर आपका प्रॉक्टर के साथ राब्ता नहीं होता, जो कि आपके ईमेल के थ्रू होना है, किसी और लिंक के थ्रू नहीं होना, इसलिए आप अपना ईमेल एड्रेस जो है अपडेट करवाएं, ईमेल के थ्रू यूजर नेम और पासवर्ड रिसीव करें। एक और सवाल बार बार पूछा गया कि सैंपल पेपर्स अपलोड कर दें। देखें, सैंपल पेपर्स हमने काफी सारे एग्जाम जो सब्जेक्ट्स थे उनके किए हैं, सबके नहीं किए।
اگر کسی کے نہیں ہے تو یہ یاد رکھیں کہ یہ ضروری نہیں ہے کہ ہم سب کے ہی ایگزام پیپر لوڈ کریں، یا آپ کی کورس بک میں جو آپ نے کورس مٹیریل پڑھا ہوا ہے اس کے اندر سے ہی یہ سبجیکٹ آئے گا. ٹھیک ہو گیا. اس کے ساتھ کچھ طلبہ نے پوچھا اسٹیٹ کا پیپر کیسا ہوگا، فزکس کا پیٹرن کیا ہوگا، فزیکل ایجوکیشن کا پیپر کیسا ہوگا. تو عزیز طلبہ و طالبات، یہ جیسے آپ کا تھیوری میں ٹرانزیشن جو نارمل میتھڈ ہے، جو ہمارا ایزی جو میتھڈ ہم کہہ لیں کہ پیپر تھیوری کا سینٹرز پہ جا کے دیتے تھے، ویسا ہی میتھڈ ہوگا. اس میں فرق صرف یہ ہے کہ تھیوری کی جگہ پہ ایم سی کیوز ہوں گے. ان سب میں پیپر میں ایم سی کیوز ہوں گے. اور یہ ایک اور بات بتا دوں کہ لیبز کا پیپر سیپریٹ ہوگا جس کی ڈیٹ شیٹ بعد میں اناؤنس کی جائے گی. اس طرح عزیز طلبہ طالبات، میتھ کا پیپر کا پوچھا گیا کہ میتھ کا پیپر کیسا ہوگا. یہ ذرا ڈفرینٹ ہے. اس میں 100 کی بجائے 50 ایم سی کیوز ہوں گے اور ایک ایم سی کیو 2 نمبر کا ہوگا. اور اس میں آپ کو پیپر میں آپ کو پیپر رکھنے کی، آپ کو کیلکولیٹر رکھنے کی، خالی پیپر رکھنے کی، قلم رکھنے کی سب کی اجازت ہوگی. اور یہ آپ کسی پیپر میں بھی رکھ سکتے ہیں، خاص اسٹیٹ ہو، بایولوجی کو، فزکس ہو، وغیرہ وغیرہ. انگلش کا پیپر کا پیٹرن میں نے علیحدہ سے بتایا ہے، وہ آپ بی اے بی ایس سی کا یہ سیپریٹ پیپر ہوگا. اس میں سبجیکٹو اور آبجیکٹو دونوں ہوں گے. وہ آپ میری ایک سیپریٹ ویڈیو ہے، وہ آپ دیکھ لیں. میں آپ کا زیادہ ٹائم یہاں پہ نہیں لینا چاہتا، اس کا یہ صرف خلاصہ بیان کر رہا ہوں. اب سیپریٹ ویڈیو دیکھیں، اس میں ایکسپلینیشن دی ہوئی ہے کہ کس طرح انگلش کا پیپر ہوگا. اسی طرح کچھ لوگوں نے کہا کہ ہمیں پی یو میل تو ہم نے بھیجی لیکن ان کا رسپانس نہیں آ رہا. دیکھیں، ہزاروں کی تعداد میں طلبہ اپیئر ہو رہے ہیں امتحان کے اندر، سب کی ای میلز کا رسپانس ایگزامینیشن ڈپارٹمنٹ کر رہا ہے. پھر بھی کچھ ڈیلے آ رہا ہے کیونکہ ایک ایک کر کے ای میل کا جواب دے کے ان کا ڈیٹا اپڈیٹ کر کے دینا پڑتا ہے. اس لیے اس کو ویٹ کریں، تو اس میں ٹینشن نہ ڈالیں. آپ بار بار ای میل ایک ایک بندہ 6 ایڈریس پہ کر رہا ہے، 5 بار کر رہا ہے، تو وہ پرابلم کریٹ کر رہے ہیں جس کی وجہ سے ڈیلے آ رہا ہے. اس لیے آپ ایک دفعہ ای میل کریں اور اس کے ویٹ کریں جواب کا. اچھا، ایک کوشچن بار بار پوچھا گیا کہ پارٹ 1 کے پیپر کب ہوں گے اور کیسے ہوں گے. عزیز طلبہ و طالبات، یہ ابھی تک ڈیسائیڈ نہیں کیا گیا کہ یہ آن لائن ہوں گے یا ٹریڈیشنل میتھڈ سے ہوں گے، لیکن یہ پیپر ستمبر کے اینڈ پہ یا اکتوبر میں موسٹ پروبیبلی ہوں گے. ایک کوشچن پوچھا گیا کیا پارٹ 2 کے بعد داخلے ہوں گے. یس، پارٹ 2 آن لائن کے بعد داخلے سٹارٹ ہو جائیں گے. ہاں، جو نارمل ٹریڈیشنل میتھڈ ہے اس کے پیپر نومبر میں ہوں، دسمبر میں ہوں، جنوری میں ہوں. ابھی حالات کا کچھ پتہ نہیں ہے. اگر کووڈ-19 سے ہماری اللہ کرے جان چھوٹ جائے تو پیپر جلدی بھی ہو سکتے ہیں، لیکن زیادہ چانس یہی ہیں کہ یہ آن لائن ایگزام کے فوراً بعد داخلے سٹارٹ کر دیے جائیں گے. ٹریڈیشنل ایگزام کب ہوگا یہ پوچھا گیا. یہ دسمبر جنوری میں ایکسپیکٹڈ ہے، لیکن ابھی کوئی بھی کنفرم نہیں ہے. اور اسی طرح میں نے جو مختلف پیپرز کا نام لیا، اس طرح باٹنی کا، زوالوجی کا پوچھا گیا کہ ان کا پیپر کیسا ہوگا. عربک کا، پنجابی کا پوچھا گیا. دیکھیں، یہ سب ایم سی کیوز ہی ہوں گے، اس میں کوئی سبجیکٹو نہیں ہوگا. اچھا، ایک سوال بار بار پوچھا گیا ہے کہ پیپر ہمارا کس زبان میں ہوگا، ہم اردو میں دیں گے کہ انگلش میں دیں گے. عزیز طلبہ طالبات، اگر آپ نے اپنی کورس بک انگلش میں پڑھی ہوئی ہے تو پیپر انگلش میں ہوگا. اگر آپ نے اپنی کورس بک اردو میں پڑھی ہوئی ہے تو پیپر اردو میں ہوگا. اس لیے کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ کیا ہمیں اردو میں بھی ٹائپنگ کرنی پڑے گی. نہیں، کسی پیپر میں بھی اردو کی ٹائپنگ نہیں ہے. صرف انگلش کے پیپر میں انگلش کی ٹائپنگ ہے، وہ بھی بہت کم. اور اس کے ساتھ ساتھ کچھ لوگوں نے پوچھا کہ کیا مائک اور ویب کیم ضروری ہے اگر ہمارے پاس لیپ ٹاپ میں یہ سب کچھ ہے. نہیں، سیپریٹ نہیں ضروری. کچھ لوگوں نے پوچھا کیا ہمارا موبائل فون ہم استعمال کر سکتے ہیں کیمرے کے طور پہ. نہیں، آپ نہیں کر سکتے. آپ کے لیے اگر آپ کے لیپ ٹاپ میں مائک اور کیمرہ نہیں ہے تو آپ اس کے لیے سیپریٹ مائک اور کیمرہ ویب کیم لیں، موبائل کو استعمال نہ کریں. اسی طرح کچھ لوگوں نے کہا کیا ہم اپنا پیپر موبائل کے اوپر دے سکتے ہیں. نہیں، یہ پیپر ایسی بھی فائل وہاں پہ نہیں چلے گی، اس لیے آپ پیپر وہاں پہ نہیں دے سکتے. اس لیے کوشش نہ کیجیے گا، آپ اپنا ٹائم ویسٹ کریں گے. آپ پیپر اپنا لیپ ٹاپ پہ یا ڈیسک ٹاپ پہ ہی دیں. کچھ لوگوں نے کہا کہ کیا انٹرنیٹ کیفے میں ہم پیپر دے سکتے ہیں. نہیں، انٹرنیٹ کیفے میں کیونکہ جگہ کم ہوتی ہے، شور ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ آپ اپنا پیپر دے سکیں. کچھ لوگوں کی مارکنگ کیسے ہوگی. دیکھیں، یہ میں آپ کو بڑا کلیئر بتا دوں کہ مارکنگ آن لائن میں شاید بہت ایزی ہو، آپ کے پاس ان کے چانسز بن جائیں. جس طرح ٹریڈیشنل امتحان میں شاید تھوڑی سی اسٹرکٹ ہوتی ہے، آن لائن میں شاید تھوڑی سی کم ہو. کچھ لوگوں نے کہا کہ آن لائن کے بعد کیا ہم ٹریڈیشنل دے سکتے ہیں. یس، اب دونوں امتحان دے سکتے ہیں. اب ایک پیپر آن لائن دیں، ایک ٹریڈیشنل میں دے دیں، 4 ٹریڈیشنل میں دے دیں، ایک آن لائن دے دیں، 4 آن لائن دے دیں، ایک ٹریڈیشنل میں دے دیں، کہیں بھی دے دیں. دونوں جگہوں پہ بھی پیپر دے دیں.
لیکن جس پیپر کے مارکس زیادہ ہوں گے وہ کاؤنٹ ہوگا. مثال کے طور پہ اگر آپ کا اردو کا پیپر دیا ہے یا انگلش کا پیپر میں مثال دیتا ہوں، انگلش کے پیپر میں 70 نمبر ہیں آن لائن، اور آپ کے فزیکل جو پیپر ٹریڈیشنل دیتے ہیں اس میں 80 نمبر ہیں، تو 80 کاؤنٹ ہوں گے. اگر آپ کے 80 سے کم آتے ہیں تو آپ کے 70 کاؤنٹ ہوں گے، اور اگر آپ کے دوبارہ 60 نمبر آ جاتے ہیں تو پھر بھی 70 ہوں گے. یہ بڑا امپورٹنٹ ہے، اس لیے یہ بیسٹ آف 2 کی چوائس ہے جو کہ ہم نے پنجاب یونیورسٹی نے آپ کی فیسیلیٹیشن کے لیے کی ہے. کیونکہ پروفیسر ہمارے وائس چانسلر صاحب پروفیسر ڈاکٹر نیاز احمد اختر صاحب کا کہنا ہے کہ ہم نے اسٹوڈنٹس کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہے، ہمارے وہ بچوں کی طرح ہیں، ہم ان کو تنگ نہیں کرنا چاہتے، ہم چاہتے ہیں کہ وہ پاس ہوں، اپنے جابس کے لیے جائیں، اپنے آگے ایڈمیشن لے سکیں. کچھ لوگوں نے کوشچن کیا ایم اے پارٹ 2 کب ہوں گے؟ بھائی ابھی اس کی ڈیٹ اناؤنس نہیں ہوئی، جیسے ہی ہوگی یہ میں آپ کو اسی چینل پہ ضرور بتا دوں گا. کچھ لوگوں نے کہا ایل ایل بی بی کام کے پیپرز کب ہوں گے؟ بھیا ایل ایل بی اور بی کام کے پیپرز کب ہوں گے اور کیسے ہوں گے، آن لائن یا ٹریڈیشنل، یہ ابھی ڈیسائیڈ نہیں کیا گیا. یہ جیسے ہی ڈیسائیڈ ہوگا اس کو ہم انشاءاللہ تعالیٰ آپ لوگوں سے انفارم کر دیں گے. یہ چند ایک کوشچنس کی سمری تھی جو میں نے آپ کو بیان کی، جو میرے ذہن میں رہ گئے ہیں. اور میں کل کوشش کروں گا 11 بجے سے 1 بجے تک آپ کے ساتھ آن لائن آؤں، اور آن لائن وہاں پہ آپ کے میں ساتھ ساتھ ہر ایک سوال کا بائی نیم جواب دیتا رہوں تاکہ آپ لوگوں کو چیزیں کلیئر ہو جائیں. اور اس کے علاوہ بھی اگر کوئی کسی قسم کا کوئی سوال ہو تو آپ میرے اس چینل پہ جو ہے آپ اپنا سوال اپلوڈ کر دیں. آپ کا اسی جو میری یہ ویڈیو لنک ہے اس یہیں پہ سوال بتا دیں، میں انشاءاللہ تعالیٰ اس کا کوشش کروں گا آپ کو جلدی سے جلدی جواب دے دوں. اور اس کے علاوہ میں انشاءاللہ تعالیٰ کل آپ سے ضرور میری کنیکٹیوٹی ہوگی، اور وہیں پہ ہم ریمیننگ جو ہے آپ سے ڈسکشن کریں گے. اور امید ہے کہ میرا جو آج کا میں نے یہ خلاصہ بیان کیا ہے آج کے سیشن کا، یہ آپ کو اچھا لگا ہوگا. آپ اس کو ویڈیو کو سنیں، غور سے سنیں، اور اس کو میرے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں، کیونکہ اس کو آفیشیلی میں آپ کو پورے ایگزامینیشن کا سسٹم بتاتا رہوں گا، اور اس کے بعد یہ ایڈمیشن کے سلسلے میں